बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर। एक दिन में यमनी मुजाहिदीन का इसराइल और उसके हवारियों को दूसरा बड़ा सरप्राइज़। यह नाज़रीन बरतानवी बहरी बेड़े पर हमला करके उसे तबाह कर दिया है, जबकि दूसरी जानिब इसराइल के आर्मी चीफ ने बरमला हमास की फतह का फैसला कर दिया और उन्होंने इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के हवाले से भी एक बड़ा बयान दिया। इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे, जबकि हमास के कमांडोज़ को इसराइल के साबिक फ़ौजी ऑफिसर का सैल्यूट। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो इसको काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग में जो गज़ा का महाज है वहाँ पर इसराइल को इस अंदाज से शिकस्त फाश से दो चार होना पड़ गया है कि इसराइल के वो फ़ौजी माहिरीन जो इस मैदान के माहिर तरीन फ़ौजी ऑफिसर माने जाते हैं, आज वो इस बात पर बरमला इजहार कर रहे हैं और जो इसराइल का सरकारी मीडिया है उस पर बैठकर इस बात का उन्होंने इकरार कर लिया है कि इसराइल ये जंग हार चुका है। या नाज़रीन, इसराइल की फ़ौज के साबिक आर्मी चीफ जिनका नाम दान हालूश है और इन्होंने ऐलान किया है, इन्होंने कहा है कि हमास ये जंग जीत चुका है और इसराइल की फ़ौज और इसराइल की हुकूमत ये जंग हर महाज पर हार चुकी है। उन्होंने कहा कि अब इसराइली जो कौम है, इसराइली जो अवाम है, उसकी एक बड़ी कामयाबी उसके हिस्से में आ सकती है और वो कामयाबी है कि वो नेतन्याहू से जान छुड़ा ले, क्योंकि नेतन्याहू ने इस तमाम जंग की जो प्लानिंग की थी, जो उसने तैयारियां कर रखी थी, वो इस कदर बोगस, इस कदर घटिया लेवल की थी कि इसराइली फ़ौज बिल्कुल भी मैदान में नहीं टिक पाई। देखा जाए तो उन्होंने कहा कि इस 80 रोज़ा जंग के अंदर इसराइल ने खोया ही खोया है, कुछ भी पाया नहीं है। 1 इंच का इलाका भी जो हमास के मुजाहिदीन हैं उन्होंने इसराइल के हाथ नहीं आने दिया। रोज़ाना की बुनियाद पर वहाँ से हेलीकॉप्टर जो है वो इसराइली फ़ौजियों की लाशों के भरे हुए आ रहे हैं। और नाज़रीन, आज जो है वो जो तुलकरम बटालियन है उन्होंने इसराइली फ़ौज को इतना बड़ा सरप्राइज़ दिया कि तकरीबन कोई 8 से 10 घंटे मुसलसल झड़पें जारी रहने के बावजूद इसराइली फ़ौज 1 सेकंड भी आगे ना बढ़ सकी, बल्कि इसराइली फ़ौज जो है वो अपने 41 फ़ौजियों से हाथ धो बैठी और उसमें उनकी 18 गाड़ियां और टैंक्स भी शामिल हैं जो कि हमास के जंगजुओं के हाथों तबाह हुए। नाज़रीन, इंशाअल्लाह यमन की जानिब से भी ये कार्रवाइयाँ जारी हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, आज जो है वो कताइब अल कसाम ने एक वीडियो जारी की है जिसमें देखा जा सकता है कि एक फ़िदाई हमलावर एक जो एंटी टैंक माइन है उसको उठाकर लेकर जाता है और जाकर उसे बिल्कुल पहले टैंक के सामने खड़ा होता है, फिर उसकी बैक पे जाता है और जाकर उस टैंक को उसके टैंक के नीचे उस माइन को लगाता है और फिर वहाँ से भागता है और थोड़ी देर में ही वो ब्लास्ट होकर तबाह हो जाता है। तो नाज़रीन, ये जज्बा और ये जो बेबाकी है ये इसराइली फ़ौज के अंदर नहीं है। इसराइली फ़ौज का काम सिर्फ़ और सिर्फ निहत्ते लोगों पर जुल्म करना और उनके साथ ज़्यादती करना, जिसका बदला उन्हें सूद समेत जो है वो देना पड़ रहा है। बड़ी तादाद में इसराइली फ़ौजियों के मारे जाने के बाद अब नाज़रीन जो स्कॉट राइटर्स हैं, ये साबिक इसराइली फ़ौजी ऑफिसर हैं, उन्होंने आज चैनल 12 पर बैठकर वाज़े अल्फाज में कहा कि मैं अप्रिशिएट करता हूँ हमास को कि उसने हमारी इतनी जदीद तरीन फ़ौज को धोकर रख दिया है। उन्होंने कहा कि ये बहुत बड़ी कामयाबी है हमास की और वो काबिल तारीफ़ हैं। नाज़रीन, यही इसे कहते हैं कि दुश्मन वो जो दुश्मन भी करे, और अब दुश्मन ने इस बात का बरमला इजहार करना शुरू कर दिया है कि हमास के जो कमांडोज़ हैं उन्होंने इस जंग के हर फील्ड के अंदर आउटस्टैंडिंग दिया है और इसी वजह से इसराइल शिकस्त फाश से दो चार हो रहा है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि आज हमने आपको पहले बताया था कि इसराइल के एक बहरी जहाज़ पर इंसारुल्लाह यमन की जानिब से बड़ा हमला किया गया। इस हमले में जो है वो इसराइल का बहरी जहाज़ जो कि कुछ सामान लेकर इसराइल जा रहा था वो तबाह हो गया। और नाज़रीन, आज इंसारुल्लाह यमन ने एक और बड़ा सरप्राइज़ इसराइल को दे दिया है।
جی ناظرین، اسرائیل کی طرف جانے والا ایک برطانوی بحری جہاز جو ہے اس کو ابھی سے تھوڑی دیر پہلے ہی نشانہ بنا کر تباہ کر دیا گیا ہے۔ ڈرون سے یہ حملہ کیا گیا۔ بمبار ڈرون جو ہیں وہ کافی زیادہ کارگر ہیں، خاص طور پر جو بحری جہازوں پر کیے جانے والے حملے ہیں اس میں انصار اللہ یمن کی جانب سے یہ ڈرونز استعمال کیے جا رہے ہیں، اور اب ناظرین انہوں نے یہ بڑا اٹیک کر کے اسرائیل کو بڑا سرپرائز کیا ہے، اور برطانیہ کو بھی کہا ہے کہ پہلے تمہارا ایک جہاز تباہ کیا تھا تو تب تک شاید تمہیں عقل نہیں آ رہی، ایک بار پھر انہوں نے اپنے بحری جہاز کو پتہ نہیں کس زوم میں بھیجا تو ناظرین وہ بھی تباہ کر دیا گیا ہے۔ ایک دن میں 2 بحری جہازوں پر حملے کیے گئے، وہ بھی تباہ کن حملے۔ اس وقت اس بحری جہاز کے اندر آگ لگی ہوئی ہے اور بیچ سمندر موجود ہے، اور اس کی مدد کے لیے بھی کوئی جہاز نہیں پہنچ رہا۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اسرائیلی فوج جو ہے وہ آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنا شروع ہو گئی ہے۔ جن علاقوں کے اوپر اسرائیلی فوج اٹیک کر رہی ہے ان علاقوں میں مجاہدین کی جانب سے ایسا کرارا جواب دیا جاتا ہے کہ اسرائیلی فوج اپنی لاشیں تک چھوڑ کے بھاگ جاتی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ابھی تک جو اسرائیلی فوج کی گاڑیاں ہیں وہ تباہ ہونے کی تعداد جو ہے وہ 800 کے قریب پہنچ چکی ہے۔ جو اس جنگ کے دوران بختر بند گاڑیاں جن کو ٹائیگرز کہا جاتا ہے، اور جو اسرائیل کی مرکبہ ٹینکس ہیں وہ، اور دیگر جو ان کے ٹینکس ہیں وہ بھی اس میں بڑی تعداد میں تباہ ہوئے ہیں۔ ناظرین اسرائیل اس وقت غزہ کے اس دلدل کے اندر اتنا بری طرح سے پھنس چکا ہے کہ اس سے نکلنے کا اسے کوئی راستہ سجھائی نہیں دے رہا۔ اب صرف اور صرف ایک ہی چیز اسے نکال سکتی ہے کہ اسرائیل کے اندر فوری طور پر نیتن یاہو کو عہدے سے ہٹا دیا جائے، ان کی جو کابینہ ہے ان کی جانب سے یہ ڈیسیژن لیا جائے، ایسا سب کہہ رہے ہیں۔ اور جو اس وقت حزب اختلاف کے لیڈر ہیں ان کی جانب سے بھی، سابق وزیر اعظم کی جانب سے بھی یہ کہا گیا کہ نیتن یاہو کو فوری طور پہ استعفیٰ دینا چاہیے۔ اور تو اور ناظرین اب جو ہے وہ اسرائیلی جو عوام ہے اس کا پارہ بھی بہت زیادہ ہائی ہو چکا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ہم اس جنگ میں مزید آگے نہ بڑھیں۔ دوسری جانب نیتن یاہو نے آج ایک بار پھر اس بات کا اعادہ کیا، آج اس نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یہ جنگ جو ہے وہ لمبی جاری رہے گی، لیکن ناظرین اسرائیلی فوج جو ہے وہ یہ جنگ نہیں لڑنا چاہتی، کیونکہ سخت ترین موسم اور اس کے بعد حماس کے مجاہدین کی جانب سے پھیلائے گئے اور بچھائے گئے جو ٹریپس ہیں اس کے اندر جا کر اسرائیلی فوج بری طرح سے پھنس جاتی ہے اور تباہ ہو جاتی ہے۔ ناظرین دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اسرائیل کی گولانی بریگیڈ جو پہلے واپس بھیج دی گئی تھی اب اس کو دوبارہ سے غزہ میں اتارا گیا ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے اسرائیل کی جو فورس ہے اس کے ایک کمانڈر کو ابھی سسپینڈ کیا، انہیں ڈیوٹی سے اور عہدے سے ہٹا دیا ہے۔ بتایا یہ گیا ہے کہ ایک ہنی ٹریپ کے اندر آ کر یہ تمام ایک جو فوجی ہے اور اپنی فورس کے ساتھ اس ایریا میں گیا اور وہاں پہ اس نے کافی زیادہ فوجی مروا دیے، اس کو بھی عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آج جو ہے وہ وائس آف امریکہ کی ایک رپورٹ آئی ہے، انہوں نے کہا کہ اسرائیل یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ 600 کلومیٹر طویل یہ جو زیر زمین سرنگیں ہیں ان میں اس طرح سے ان کے لیے خوفناک موت ہوگی۔ اس کا انہیں بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ ان کا سارا جنگی ساز و سامان اسے تباہ کرنے میں کافی نہیں ہوگا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اسرائیل کے ایک فوجی نے یہ بھی انکشاف کیا تھا کہ اسرائیل نے جو زیر زمین بنکرز اور زیر زمین جو شہر آباد کر رکھا ہے اس میں جو اسرائیل کی پروڈکشن ہے، جو ان کا کہنا ہے کہ وہ 500 کلومیٹر، انہوں نے کہا یہ 500 سے 4 گنا زیادہ لمبی ہیں، اور یہ تمام سرنگیں بڑی عجیب و غریب بھل بھلیوں پر مشتمل ہیں۔ کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ یہ کہاں سے کنیکٹ ہوتی ہیں، یہ آپس میں جڑی ہوئی بھی نہیں لیکن آپس میں کنیکٹ بھی عجیب و غریب راستوں سے ہیں۔ کسی کو نہیں پتہ کہ ایکچولی معاملات کیا ہیں۔ ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہے، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔